अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में अफगानिस्तान में फितना ख़ारिज और अलकायदा की मौजूदगी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मंजर आम पर आ गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल को पेश की गई रिपोर्ट में अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार किया गया है। नवीद अकबर, बताइएगा इस रिपोर्ट के हवाले से क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, अक़वाम मुत्तहिदा की बड़ी अहम रिपोर्ट सामने आई है। इस रिपोर्ट के मुताबिक फितना खारिज और अलकायदा की अफगानिस्तान में मौजूदगी के नाकाबिले तरजीह सबूत मौजूद हैं। अक़वाम मुत्तहिदा सिक्योरिटी काउंसिल को पेश की गई रिपोर्ट में अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार किया गया है। ये 36वीं रिपोर्ट है और सियासी मावनत और पाबंदी की निगरान टीम ने 24 जुलाई 2025 को ये रिपोर्ट पेश की थी। रिपोर्ट के सफ़ा 16 पर बताया गया है कि अफगानिस्तान की डिफेक्टो अथॉरिटीज दहशतगर्द गिरोहों बाशमूल अलकायदा और उसकी तहदीदों को खुली छूट दिए हुए है। तो ये दहशतगर्द गिरोह वस्ती एशिया दीगर मालिक की सलामती के लिए संगीन खतरा है। रिपोर्ट में कहा गया है कि अफगानिस्तान में अलकायदा की मौजूदगी का ताल्लुक ज्यादातर अरब निजात जंगजुओं से है और ये जंगजू वही हैं जिन्होंने माजी में तालिबान के साथ मिलकर जंग की थी। रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि जंगजू अफगानिस्तान के 6 सूबों गजनी, हेलमंद, कंधार, कुन्नड़, उर्दगान और जाबुल में फैले हुए हैं। अफगानिस्तान में अलकायदा से मुंसलिक कई तरबियती मराकज़ की मौजूदगी की इत्तलात भी मौसूल हुई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 3 नए तरबियती मराकज़ में अलकायदा और TTP फितना खारिज की दहशतगर्दों को तरबियत दी जाती है। रिपोर्ट के पैराग्राफ 19 में कहा गया है कि TTP फितना खारिज के पास तकरीबन 6000 जंगजू मौजूद है और फितना खारिज को मुख्तलिफ अक़साम के हथियारों तक रसाई हासिल है। रिपोर्ट के मुताबिक इन हथियारों की दस्तयाबी ने उनके हमलों की हलाकत खेजी में इजाफा कर दिया है। खित्ते के पायदर अमन और इलाकाई सलामती के लिए जरूरी है कि दहशतगर्दों की सुलतकारी का कला कमा किया जा सके और पाकिस्तान तो बार बार और बारहा जो है फारसी ज़राए से भी, अस्करी ज़राए से भी, सियासी ज़राए से भी आवाज उठाते रहे। बिल्कुल ठीक, नवीद अकबर हमारे साथ मौजूद हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में अफगानिस्तान में फितना उल ख़ारिज और अलकायदा की मौजूदगी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मंजर आम पर आ गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल को पेश की गई इस रिपोर्ट में अफगानिस्तान में दहशत गर्दों की मौजूदगी पर तशवीश का इजहार किया गया है। इससे कबल भी पाकिस्तान की जानिब से हर प्लेटफॉर्म पर यह आवाज़ उठाई जाती रही है और शवाहिद के साथ बात की जाती रही है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट अफगानिस्तान में फितना उल ख़ारिज, अलकायदा की मौजूदगी के शवाहिद इसमें मौजूद हैं और सिक्योरिटी काउंसिल का अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की मौजूदगी पर तशवीश का भी इजहार। 36वीं रिपोर्ट तज्जियाती मुआवनत, इसके अलावा पाबंदियों की निगरान टीम ने 24 जुलाई को पेश की। इस रिपोर्ट में कहा गया कि दहशतगर्द गिरोह वस्ती एशिया दीगर ममालिक की सलामती के लिए संगीन खतरा हैं। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि दहशतगर्द गिरोह वस्ती एशिया दीगर ममालिक की सलामती के लिए संगीन खतरा है और अफगानिस्तान में अलकायदा की मौजूदगी ताल्लुक अरब निजात जंगजुओं से है। रिपोर्ट में मजीद बताया गया है कि ये वही जंगजू हैं जिन्होंने माजी में तालिबान के साथ मिलकर जंग की थी। अफगानिस्तान की दहशतगर्द गिरोहों, अलकायदा और उसके इत्तेहादियों को खुली छूट है। रिपोर्ट में यह मेंशन किया गया है कि अफगानिस्तान की जानिब से दहशतगर्द गिरोहों, इसके अलावा अलकायदा और इसके इत्तेहादियों को खुली गई है। जंगजू गजनी, हेलमंद, इसके अलावा कंधार, कुन्नड़ और अर्जगान, जाबिल में फैले हुए हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि अफगानिस्तान में अलकायदा के कई तरबियती मराकज़ की मौजूदगी की भी इत्तलात हैं। नवीद अकबर, इस रिपोर्ट के हवाले से जो ये पॉइंट्स हमारे सामने आए, हमने अपने नाज़रीन से शेयर किए, मजीद भी बताइएगा। जी बिल्कुल, रिपोर्ट में कहा गया कि अफगानिस्तान में अलकायदा की मौजूदगी है, ज्यादातर अरब निजात जंगजू हैं और ये दहशतगर्द गिरोह वस्ती एशिया और दीगर ममालिक के लिए सलामती को खासतौर पर खतरा है और डिफेक्टो अथॉरिटीज जो है अफगानिस्तान की, वो इन दहशतगर्द गिरोहों बाशमूल अलकायदा और उसकी तहदीदों को खुली छूट दिए हुए है। ये भी कहा गया है कि अफगानिस्तान में अलकायदा की मौजूदगी का ताल्लुक ज्यादातर अरब निजात जंगजुओं से। ये जंगजू वही हैं जिन्होंने माजी में तालिबान के साथ मिलकर जंग की थी और अफगानिस्तान के 6 सूबों गजनी, हेलमंद, कंधार, कुन्नड़, उर्दगान और जाबुल में ये फैले हुए हैं। अफगानिस्तान में अलकायदा से मुख्तलिफ कई तरबियती मराकज़ की मौजूदगी की इत्तलात भी मौजूद हुई हैं। 3 नए तरबियती मराकज़ में अलकायदा और TTP फितना खारिज की दहशतगर्दों को तरबियत दी जाती है। ये भी कहा गया है कि TTP यानी कि फितना खारिज के पास अफगानिस्तान में तकरीबन 6000 जंगजू मौजूद हैं और TTP फितना खारिज को मुख्तलिफ अक़साम के हथियारों तक रसाई हासिल है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया कि इन हथियारों की दस्तयाबी ने इसके हमलों की हलाकत खेजी में इजाफा कर दिया है। याद रखें, पाकिस्तान तो बार बार अफगानिस्तान की हुकूमत पर जोर देता है कि दहशतगर्दी के मराकज़ बंद किए जाए। फितना खारिज जो भारतीय स्पॉन्सर्ड है, टेररिस्ट ग्रुप है। नवीद अकबर, ना सिर्फ ये कि कार्रवाइयों के हवाले से दुनिया को आगाह किया जाता रहा है, बल्कि शवाहिद भी पेश किए जाते रहे हैं। इस वक्त मजीद बात करेंगे बरूच इस्लामाबाद, तारिक चौधरी भी हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक साहब, किस तरह से देखते हैं, एक बड़ी कामयाबी है डिप्लोमेसी, हमारी फॉरेन पॉलिसी, जिस तरीके से हम हर जगह पर ये बात कर रहे थे, हर प्लेटफॉर्म पर ये आवाज़ उठा रहे थे कि दहशतगर्दी असल में हो कहाँ से रही है। अब ये जो रिपोर्ट सामने आई है अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल की, इसमें ये बात इंडोर्स हो गई है।
دیکھیں دنیا کا جو سب سے بڑا پلیٹ فارم ہے یونائٹڈ نیشنز، اس کی سیکورٹی کونسل کی یہ جو مانیٹرنگ رپورٹ ہے یہ بڑی چشم کشار بڑی اہم ہے. اس میں اعداد و شمار کے ذریعے اور ایویڈنس کے ساتھ یہ بات ثابت کی گئی ہے کہ جو افغانستان کے طالبان ہیں، تحریک طالبان افغانستان ہے، کس طرح سے ان کی چشم پوشی، ان کی غفلت اور ان کی دانستہ جو کرائمس ہے اس کی وجہ سے افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ دنیا بھر کی دہشت گرد تنظیموں کی مارکہ بن گئی ہے. اس میں داعش بھی ہے، اس میں القاعدہ بھی ہے، اس میں ازبک لبریشن موومنٹ بھی ہے، اور ایسی تنظیمیں موجود ہیں جو کہ ہتھیاروں کی سپلائی اور اغوا برائے تاوان کو کاروبار بنایا ہوا ہے، اور اس کاروبار سے جو بچنے والا پیسہ ہے جو بنتا ہے اس پیسے کے ذریعے وہ اپنے خطے کے ممالک کو، خاص طور پر پاکستان اور اس پورے ریجن میں دہشت گردی کرتے ہیں. اور اس دہشت گردی کے نتیجے میں یہ سارا خطہ جو ہے وہ عدم استحکام کا شکار ہے. دوحہ جو ایگریمنٹ ہوا تھا اس میں یہ بات طے تھی، طالبان کو اس لیے دوبارہ آنے کا موقع دیا گیا تھا کہ ان کی سرزمین جو ہے وہ کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. یہ بات پاکستان گزشتہ کئی سالوں سے بار بار باور کرا چکا ہے، ایویڈنس دے چکا ہے کہ افغانستان کے وہ پروونسز جو کہ پاکستان کے بارڈر کے ساتھ ملتے ہیں، جن میں ہلمند ہے، پکتیا ہے، پکتیکا ہے، خوست ہے، یہ سارے صوبے ایسے ہیں جہاں پر بڑی تعداد میں ٹی ٹی پی یعنی تحریک طالبان پاکستان اور دیگر تنظیموں کے افراد موجود ہیں. یہ پاکستان میں اور دیگر ملکوں میں خودکش حملے کرتے ہیں، معصوم بچوں کو نشانہ بناتے ہیں، مساجد کو، دیگر جو تنصیبات ہیں، دیگر جو انسٹالیشن ہے، دیگر جو سولین جو ہے وہ سیٹ اپ ہیں، ان کو نشانہ بنانے کے بعد جب بھی کوئی تحقیق ہوئی ہے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یا یہ دہشت گرد افغانستان سے آئے تھے، ان کو تربیت افغانستان میں ملی تھی، اور جو لوگ فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتے ہیں وہ بھی واپس جا کے افغانستان میں پناہ لیتے ہیں. پاکستان نے کئی دفعہ کہا طالبان کو کہ آپ ان کے خلاف کارروائی کریں، اگر آپ ان کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتے تو پاکستان کے ساتھ مل کر جوائنٹ آپریشن کریں تاکہ ان کا کلا کما کیا جائے. لیکن جو افغانستان کے ٹی ٹی اے ہے اس نے آج تک کسی بات پر کام نہیں دھرا، اور اب جو یہ رپورٹ ہے یہ بات ثابت کر ہو گئی ہے کہ طالبان کی موجودگی، تحریک طالبان کی موجودگی اس خطے کے امن کے لیے کتنی خطرناک ہے. اور اگر ان کو اسی طرح موقع دیا گیا کہ یہ دہشت گردی کی سرپرستی کرتے رہیں تو اس طرح یہ پورا خطہ جو ہے کسی دہشت گردی کی آگ میں لپیٹ میں آ جائے گا. یہ زیادہ تر تنظیمیں جن کا ذکر کیا گیا اس رپورٹ میں، وہ بہت سی تنظیمیں یا تو پہلے بلیک لسٹ ہیں اور ان کو بین کیا گیا ہے، لیکن طالبان ان کے بارے میں کوئی ایکشن لینے کے لیے تیار نہیں ہے. اب تو ایک بالکل واضح بات ہے کہ یا جس طرح پاکستان نے کارروائی کی ہے، باقی جو غیر ممالک ہیں، جو خطے کی پاورز ہیں، وہ ان کے خلاف کارروائی کریں، ان تنظیموں کے خلاف، یا پھر یہ ہے کہ جو طالبان ہیں ان کو مجبور کیا جائے کہ اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کریں. طارق صاحب اس کی امپیکٹ پہ بھی بات کرتے ہیں. فی الحال ہم اگر یہ دیکھیں کہ اس رپورٹ میں یہ بات مینشن کر دی گئی ہے، وہی موقف جو کہ پاکستان کئی بار کہتا رہا ہے اور کنفرم کرواتا رہا ہے کہ یہ تمام جو خطے کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، اگر سمرائز کیا جائے اس رپورٹ کو تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کا گڑھ افغانستان بنا ہوا ہے. تو اس پوری صورتحال کے بعد اب اس کا امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے، یا پھر اس رپورٹ کے آنے کے بعد افغانستان اور طالبان کے خلاف کیا کارروائیاں مزید تیز کی جا سکتی ہیں؟ دیکھیں کارروائی تو ڈائریکٹ ایکشن کرنا پڑے گا نا. دو ہی طریقے ہیں، یا یہ ہے کہ طالبان اپنے آپ کو آئسولیٹ کریں اور یہ کہیں کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. جب وہ یہ بات کہیں گے تو پھر ظاہر ہے ان کو جو بین الاقوامی ایفرٹس ہیں ان کو ختم کرنے کے حوالے سے ان میں حصہ لینا پڑے گا. تو وہ تو کام کرتے نہیں ہیں، چونکہ رپورٹ میں لکھا ہوا ہے کہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہے، بلینز آف ڈالر ہے، جو کہ ان کرمنل ایکٹیویٹی کے نتیجے میں حاصل ہوتا ہے. اور وہ 8-10 بلین ڈالر جو ہے وہ کہیں نہ کہیں دنیا میں منی لانڈرنگ کی شکل میں پڑا ہے، جو کہ ہتھیاروں کی اسمگلنگ سے اور منشیات کی اسمگلنگ سے یا پھر اغوا برائے تاوان کے کاروبار سے جو ہے وہ حاصل ہوتا ہے. اسی طرح اس رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ بہت سے ایتھنک گروپ ایسے ہیں، جس طرح افغانستان کے ہزارہ ہیں، جس طرح سے بڑی بڑی کمیونٹی ہیں، ازبک ہیں، تاجک ہیں، وہاں جو کاروباری لوگ ہوتے ہیں ان کو پکڑا جاتا ہے، پکڑ کے ان کو یرغمال بنایا جاتا ہے اور ان سے پیسہ وصول کیا جاتا ہے. تو یہ جو ڈرگ کی منی ہے، ہتھیاروں کا پیسہ ہے، یہ سارا الٹیمیٹلی جا کے کہیں نہ کہیں دہشت گردی کے لیے استعمال ہوتا ہے. تو یعنی کہ شروع یہاں سے ہونا چاہیے طارق صاحب کہ فائنینشلی جو یہ سپلائی ہوتی ہے اسی کو بلاک کیا جائے. جی بالکل، جب تک فائنینشیل جو بلاکیج نہیں ہوگی، ظاہر ہے وہی پیسہ ہتھیاروں کی خریداری میں استعمال ہوتا ہے، وہی پیسہ جو ہے خودکش حملہ آوروں کو دیا جاتا ہے، وہی پیسہ جو ہے اس سے فنانسنگ جو ہے وہی فنانسنگ ہوتی ہے. اور اسی کے نتیجے میں ظاہر ہے انہوں نے بڑے بڑے کمپلیکس بنائے ہوئے ہیں پاک افغان بارڈر کے ساتھ، جن میں سے کچھ کو تباہ بھی کیا گیا ہے. تو وہاں اسلحہ ہے، وہاں خوراک ہے، وہاں گاڑیاں ہیں، ساری فیسلٹیز ان کو مل رہی ہے. تو پیسہ کہیں نہ کہیں سے آ رہا ہے. یا تو یہ ہے کہ کوئی ایسے ممالک ہیں جیسے انڈیا ہے جو دہشت گردی کی سپورٹ کرتا ہے،
یا پھر یہ کرمنل ایکٹیویٹی ہے، مافیا کا نیٹ ورک ہے، ان سب کی سرپرستی جو ہے جو دانستہ جو ہے ثابت ہو گیا. پہلے یہ بھی لوگ کہتے تھے کہ شاید نادانستہ ہے. اس رپورٹ کے بعد اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ 6000 کے قریب ایسے جنگجو ہے جو ہائیلی ٹرینڈ ہیں، ان کے پاس پیسہ بھی ہے، ان کے پاس ساری کمیونیکیشن بھی ہے، وہ دنیا میں جا کے مختلف ملکوں میں دہشت گردی کرتے ہیں. ان کا خاتمہ جو ہے اس خطے کے امن کے لیے بڑا ضروری ہے. اس کے لیے ایک جوائنٹ ایفرٹ ہونی چاہیے.